मुझे प्यार हुआ था कि 15वीं किस्त ऑन एयर हुई मंडे को। उसी रफ्तार से रींग रहा है जैसे पहले रींग रहा था। जहाँ जहाँ छोटे छोटे रोमांस के आपको टुकड़े नज़र आते हैं हमें, चाहे वो साद का अनसेड रोमांस हो, रोमांस अरीब का हो या माहिर का हो, वो आपको डेफिनेटली टच करते हैं। माहिर के अब्बा की एक्टिंग आई थिंक पिछली 3 किस्तों में जब से वो उनको हार्ट अटैक हुआ और वो बीमार हुए और कॉलेज स्पॉट ऑन एक्टिंग कर रहे हैं। अच्छा जी, फाहा और फाहा की माँ ते उन्हां दियां चलाकियां, इस किस्त में हमें माहिर की एक्टिंग देखने को मिली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे प्यार हुआ था कि 15वीं किस्त ऑन एयर हुई मंडे को और माय अपॉलॉजीज़, मेरे पास टाइम नहीं था तो मैं उसका टाइम पे रिव्यू नहीं कर सकी। बहरहाल आइए बात करते हैं कि ड्रामा कुछ चला या ना चला। ड्रामा उसी रफ्तार से रींग रहा है जैसे पहले रींग रहा था। पहले अब्बा जी बीमार हो गए, हुण रोना पै गया कि ओए होए मैंने बेवफाई की कि उसने बेवफाई की, किसकी मुहब्बत ने में जोर कम था और किदा अब्बा जड़ा सी वो ज़्यादा फसादी सी थी, कि माँ ज़्यादा फसादी सी, तो वो वहीं रही। बहरहाल उसमें जहाँ जहाँ छोटे छोटे रोमांस के आपको टुकड़े नज़र आते हैं हमें, चाहे वो साद का अनसेड रोमांस हो या दुखी रोमांस अरीब का हो या माहिर का हो, वो आपको डेफिनेटली टच करते हैं। और शायद हमारे इर्द गिर्द जो इस वक्त इतना सियासी कड़मास मचा हुआ है और वो ड्रामा लगा हुआ है, तो डेफिनेटली उससे हमें बेहतर ही लग रहे हैं। मगर ड्रामा कहाँ जाना चाह रहा है, ये इतनी स्लो स्पीड पे तो नहीं जाएगा। तो एक वजह मुझे शायद ये नज़र आ रही है कि अब रमज़ान शुरू हो रहा है, तो रमज़ान में इसकी किस्तें कम हो जाएंगी क्योंकि स्पेशल रमज़ान ड्रामा शुरू हो जाएंगे, तो एवं जड़ा है ना लाठी फट के तोड़ता रहेगा। तो हुआ क्या, अच्छी चीज़ क्या लगी मुझे इस ड्रामे में, इस किस्त में मुझे अच्छी लगी माहिर के अब्बा की एक्टिंग। आई थिंक पिछली 3 किस्तों में जब से वो उनको हार्ट अटैक हुआ और वो बीमार हुए और कॉलेज स्पॉट ऑन एक्टिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं। तो एक तो ये मुझे बहुत अच्छी लगी। दूसरी साथ जो है वो मिस्टर गुडी टू शूज़ है। मतलब एट टाइम्स आई फील यार एहो जे बंदे नहीं होंगे, बट देन दिस इज़ वॉट वी वॉन्ट कि मर्द जो हैं हमारे माशरे के, वो जब एक रिलेशनशिप में हो, ख़ास तौर पे बीवी के साथ रिलेशनशिप में हो, तो वो उसको एक समझने की ज़रूरत हो, एक दूसरे को सपोर्ट कर सकें एंड काइंड ऑफ शेयर द बर्डन। मगर उसमें फिर बहुत अच्छी बात दिखाई कि अगर एक का दुख है तो दूसरे का भी दुख है, तो ख़ातून को अपने दुख के अलावा कुछ नज़र शायद नहीं आ रहा। दूसरा जो इसमें मैसेज था इस ड्रामे में, अगेन वो बहुत अच्छा था, और वो ये था कि हम ना कंटिन्यूसली ख़वातीन को पैदा होते ही अपने ड्रामास के ज़रिए, रवैयों के ज़रिए ये चीज़ बावर करा देते हैं औरत के दुश्मन है। सास और नंद जो है उनकी कभी बहू और भाभी से नहीं बन सकती, लोग क्या कहेंगे, और ये सारे सोशल प्रेशर्स जो हैं एक लड़की को और इवन लड़की के माँ बाप को, जो लड़की की बात समझते भी हों, तो एक अच्छा फ़ैसला या उसकी मर्ज़ी का फ़ैसला करने में उनको सपोर्ट करने से आरी हो जाते हैं। तो इस किस्त में भी हमने यही देखा कि हाफ ऑफ द प्ले वॉज अबाउट दिस कि तुम वो लड़की जो कह के गई वो ठीक है, जो लड़की आपके घर 25-30 साल बड़ी हुई ओदी गल नहीं मननी तुसी, वो ठीक नहीं है। तो चाहे माहिर की नंद हो, सास हो, माँ हो, जो भी हो, हमसाए हो, रिश्तेदार हो, जैसे मैंने पिछली किस्तों में कहा था, इन्हों के भी इन्ने हमसाए ने जड़ी हर वेले अपनी नक इन्हों के घर छड़ जाते हैं। तो वो आके कि जी तुम्हारी इसकी वजह से अब तुम्हारे रिश्ते नहीं आएंगे और तुम्हारी वजह से मेरी ज़िंदगी में कांटे भरे जा रहे हैं। और यार नहीं भरे जाते ना, ऐसे नहीं होता। क्यों वापस जवाब नहीं दिया जाता, और देना चाहिए ताकि ये रवायत भी ख़त्म हो। तो ये इसमें अच्छा दिखाया कि सास और नंद जो अभी भी माहिर को कसूरवार ठहरा रही हैं, मगर माहिर के जो ताया हैं, जो साथ के अब्बा हैं, वो फिर भी कह रहे हैं कि नहीं, हर एक का अपना नसीब है, हर एक का एक अपनी ज़िंदगी है, और वो कोई भी दूसरे की ज़िंदगी पे इस तरह असरअंदाज नहीं होता। तो ये बहुत अच्छा मैसेज दिया गया कि हमें अपनी सोच की में मस्बत तब्दीली लाने की ज़रूरत है और इस प्रेशर से ख़ुद को छुड़ाने की भी ज़रूरत है।
اور کیا ہوا؟ اچھا جی، فاہا اور فاہا کی ماں تے انہاں دیاں چلاکیاں. اب وہ اتنی کلیشیڈ ہے نا قسم سے. جب بھی ہم دو طبقاتی فیملیز دکھاتے ہیں نا، مڈل کلاس اور ہائر انکم گروپ، اور پھر وہ والی جو ہیں وہ کریپرز، وہ ضرور کریپر ہی ہوگی جو سوشل کلائمبنگ کرنا چاہتی ہے، اور جو سوشل کلائمب کر چکی ہے وہ کہتی ہے میں ہور کس طرح قبضہ کر لاں. تو وہ کہتی ہے نا اب میں اس کو بتاؤں گی، ویری گڈ. تے مطلب کہ یار ہن ماما تو اگین ایک طرف آپ دکھا رہے ہیں کہ وہ عورتیں ہی آ کر باتیں کر رہی ہیں اس لڑکی کی زندگی اور اس ماہر اور ماہر کی ناند کے رشتے اینڈ آل دیٹ، ان کے اوپر کیریکٹر اسیسینیشن کر رہی ہیں، رشتوں پہ سوال اٹھا رہی ہیں. دوسری طرف وہاں اور وہاں کی ماں بھی چلاکیاں دکھا رہی ہیں. سو دس از واٹ آئی ایم سیئنگ. یہ جو ہم کنٹینوس عورت کو برا دکھاتے ہیں نا ہر ریلیشن شپ میں، اس کو تھوڑا سا تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اس کی اچھائی کو ہم کم دکھاتے ہیں اور اس کی رشتوں سے جڑی ٹاکسٹی کو جو ہے یا رشتے خراب کرنے والی بات ہوتی ہے اس کو ہم بڑھانا شروع کر دیتے ہیں. تو جناب وہ آگے کیا ہوگا یہی. پہلے عریب صاحب تڑپ رہے تھے کہ جو ہے ان کے ساتھ بے وفائی ہو گئی، محبت چھٹ گئی. اب نابیہ باجی نے ادھا سچ انہوں آ کے بتا دیتا، پورا سچ انہوں دس دیتا. تو وہی نا، یہ ٹپکل آج کل کے بچوں کے بعد آدھی بات سنو، آدھی بات ادھر چھڑ دیو، آدھی گل ادھر چھڑ دیو. تو بھائی پہلے ایک دفعہ پوری سن کے آپ کر لیتے، مگر ایسے کرتے تو ہم ڈرامہ کیسے چلاتے. تو ان کو اب نابیہ نے بتا دیا کہ بھائی جان وہ تو قصوروار نہیں تھیں، ان کو ابھی بتانا ہے. سعد کے ساتھ جو منہ ماری ہوئی تو سعد نے کہا ٹھیک ہے پھر میں آپ کو چھوڑ دوں گا. تو وہ سعد ایکچولی آف کورس ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ وہ ایکٹنگ اتنی زبردست کر رہے ہیں کہ وہ دیٹ پین اینڈ ہرٹ ان ہم از شوئنگ کہ میں وہ دوست کی طرح بھی ہر وقت ساتھ رہا، جو تم نے کہا وہ بھی کیا، فرام عریب سے شادی ہونے سے اب تک، اور پھر بھی برا وہی. تو وہ جو ایک دکھ والا ایک ہرٹ ہے، دیٹ واز ویری گڈ. اس قسط میں ہمیں ماہر کی ایکٹنگ دیکھنے کو ملی، چاہے وہ اپنی ماں کے ساتھ جو ماں کی چلاکیاں جو ہیں جو بیٹی کے آگے ہی کائنڈ آف اگین دکھایا گیا ہے کہ آ گئی ہیں، وہ صرف وہاں تک محدود ہو، یا نابیہ سے بات کرتے ہوئے، اپنے والد سے بات کرتے ہوئے، اور پھر سعد سے کرتے ہوئے. مگر ایک بات ہے کہ ماہر کو ہم نے، اس کا نام کیا ہے، ہانیہ عامر، ہاں ہانیہ کو ہم نے فکزیٹ یا اسٹیریوٹائپ کر دیا ہے. یہ اس کا ان کا کوئی تیسرا ڈرامہ ہے کنٹینیوس جو بہت مشہور ہوا. آئی تھنک انا تھا ایک، پھر یہ میرے ہم سفر تھا، اور اب یہ تین تو مجھے پر سے یاد ہیں جس میں ان کا کردار ایک مظلوم دکھاں دی ماری ابلا ناری روندی کماری مینا کماری، مطلب روندی مینا کماری ہے. یار لیٹ ہر ایکٹ، شی ہیز پوٹینشیل، شی از اے گڈ ایکٹریس، شی کین ڈو مور. مگر اس کی خوبصورتی کو ہم صرف رونے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. سو اس سے مجھے اعتراض ہے. بٹ ہانیہ کو اعتراض نہیں ہے تو ہمیں کیا اعتراض ہے، ہم تو دیکھنے والی بات ہی کر سکتے ہیں. تو یہ ہوا. اچھا، اور اس میں ایک اچھی بات مجھے یہ لگی کہ وہ جو اس کے لیے برڈ لاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں ماہر کے لیے برڈ لایا ہوں، اس کا دل لگا رہے گا. تو ظاہر ہے بھن نو تھوڑا جہا ساڑا بھی پہنتا ہے، اور یہ وہی بہن ہے جو کود کود کے ماہر سے چمیاں چٹیاں کرتے نہیں رکتی تھی. مگر اینڈ میں جب وہ ان دونوں کے درمیان تلخی سی ہوتی ہے اور وہ برڈ کو آزاد کر دیتا ہے، اور اس سے پہلے کہتا ہے کہ میں تمہیں بھی چھوڑ دوں گا. سو دیٹ واز اے بیوٹیفل کائنڈ آف ڈائریکشن وہاں پر نظر آئی کہ اس دارہ بہت اچھا استعمال کیا گیا. سو لیٹ سی اس میں آگے کیا ہوگا. مجھے آگے کچھ نہیں نظر آتا. اگلی 3 قسطاں بھی نہ وہ اپنے گھر لڑتا رہے گا یا اپنے گھر لڑتے رہیں گی، اتھے روندے رہے گی، وہ اتھے اینگری برڈ بڑھیا رہے گا. تے باقی ہم دل دے چکے سنم. آئی ٹیل یو دیکھتے جاؤ تسی. سو ٹل نیکسٹ ٹائم، خدا حافظ.